या सय्यदी या ख़ातमन नबिय्यीन व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या रहमतल लिल आलमीन। बाद हम्द व सलाम मेरे नहायती वाजिबुल एहतराम बुज़ुर्गों, भाइयों, दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरी तरफ से तमाम अहबाब को जुमातुल मुबारक। अल्लाह पाक से दुआ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन कमा हक़्क़ुहु बयान करने की हिम्मत व तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। इस हक़ सच को सुनकर अल्लाह रब्बुल आलमीन वहदहु ला शरीक अमल की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन वहदहु ला शरीक इरशाद फरमाता है, व इज़ा सअलका इबादी अन्नी फ़इन्नी क़रीब। रब्ब करीम वहदहु ला शरीक इरशाद फरमाता है, ए महबूब करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम, आप फरमा दीजिए कि जब भी मुझे पुकारोगे, जब भी मुझसे सवाल करोगे तो मैं तुम्हारे करीब हूँ, तुम्हारा सवाल भी सुनता हूँ और तब तुम्हारी दुआ भी सुनता हूँ और तुम्हारी दुआ को कबूल भी करता हूँ। वइज़ा सअलका इबादी अन्नी फ़इन्नी क़रीब। आगे रब फरमाता है, उजीबु दाअवतद्दाई इज़ा दआनी फ़लयस्तजीबू ली वलयुमिनू बी लअल्लहुम यरशुदून। रब करीम फरमाता है कि जब तुम मुझे पुकारते हो तो मैं तुम्हारी पुकार को सुनता हूँ, तुम्हारी दुआ को सुनता हूँ और जो चीज़ तुम मुझसे तलब करते हो मैं कबूल करके तुम्हें अता फरमाता हूँ। अब रब्ब करीम वहदहु ला शरीक दुआ को कबूल करने वाला है। अब हमें कैसे पता चलेगा कि वह रब्ब करीम वहदहु ला शरीक हमारी दुआ को कबूल फरमाता है? अमीरुल मुमिनीन उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु आप रास्ते से जा रहे थे और सामने से एक शख्स आ रहा था। अब इस्लाम का अव्वल दौर था और उस दौर के अंदर शराब लोग पीते थे। उसके बाद हुक्म आ गया कि शराब छोड़ दो, शराब हराम हो गई। अमीरुल मुमिनीन उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु बड़े सख्त थे और जहाँ पे कोई मिलता गलत काम करता तो आप उसको वहाँ पे ही सज़ा देते। उमर रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु ऐसी शख्सियत थे, सिर्फ इंसान नहीं बल्कि शैतान भी उनसे भागता, उनका रास्ता जिस रास्ते से अमीरुल मुमिनीन उमर बिन ख़त्ताब जाते वो रास्ता ही छोड़ देता। अब वो शख्स सामने से आता हुआ चादर लिए हुए थी और उसकी चादर में शराब की बोतल थी। जब अमीरुल मुमिनीन उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु को देखा, अब वो परेशान हो गया कि आज उमर के कहर से मुझे कौन बचाएगा। आज तो उमर ने मुझे देख लिया, पूछ लिया तो मेरा क्या होगा। दिल ही दिल में परेशान हो गया और दिल ही दिल में रब से राब्ता कायम कर लिया। वइज़ा सअलका इबादी अन्नी फ़इन्नी क़रीब। ज़रा तवज्जो करना, रब कितना करीब है, हम रब से गाफिल हैं। दिल ही दिल में रब को याद करना शुरू हो गया। कहने लगा, मौला आज उमर के कहर से मुझे बचा ले। मैं पक्का वादा करता हूँ रब्ब करीम वहदहु ला शरीक के आज के बाद मैं शराब नहीं पीऊँगा। अमीरुल मुमिनीन उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु का उसका फ़ैसला कम रह गया, जिस्म काँप रहा था। अमीरुल मुमिनीन से सलाम करके जब गुजरने लगा तो आपने रोक लिया, कहा ठहर जा।
رب کریم نے حضور کے صدقے وہ نگاہ عطا فرمائی تھی جو عمر جانتے تھے اس کے پاس کیا چیز ہے۔ کہا رک جا، تیری چادر کے اندر تیرے پاس کیا ہے؟ کہا کچھ نہیں۔ آپ نے فرمایا نہیں، تیری چادر کے اندر بوتل ہے اور اس کے اندر کیا چیز ہے مجھے بتا۔ کہنے لگا امیر المؤمنین میں دودھ لے کے جا رہا ہوں، سلکہ بھی آتا ہے شہد بھی آتا ہے، لیکن دودھ کوئی چیز لے لیتے ہیں۔ اس کے کہا کہ دودھ ہے۔ آپ نے کہا دکھا مجھے دودھ ہے، کہاں ہے دودھ؟ تھی شراب۔ رب سے رابطہ قائم کیا تو رب کریم وحدہ لا شریک نے شراب کو دودھ میں تبدیل فرما دیا۔ ایمان والو، جب بندہ مومن رب کائنات وحدہ لا شریک کو دل سے پکارتا ہے، جب رب کائنات وحدہ لا شریک سے دل سے محبت کر کے اس کی رضا کے اوپر، اس کی وحدانیت کے اوپر کامل یقین رکھ کے اس سے طلب کرنا چاہتا ہے، جب توبہ کرتا ہے تو انسان کی زبان کے ہونٹ بعد میں ہلتے ہیں، رب کریم پہلے اس کی دعا کو قبول فرما لیتا ہے۔ اس لیے کہ رب کائنات وحدہ لا شریک کا وعدہ ہے ہمارے ساتھ۔ اے محبوب کریم علیہ السلام، آپ انہیں بتا دیجئے، جب کوئی سوال کرتے ہو، جب کوئی دعا کرتے ہو، جب مجھ سے کچھ مانگتے ہو، مجھ سے طلب کرتے ہو، محبوب بتا دو میں ان کے قریب ہوں، جب بھی یہ مجھے پکاریں گے میں ان کی مدد کے لیے حاضر ہوں۔ وہ رب کریم وحدہ لا شریک ہمیں بتاتا ہے۔ ایک نوجوان کا واقعہ آتا ہے کہ رب کریم کیسے مدد کرتا ہے۔ اب ذرا توجہ فرمانا ایمان والو، کتب کے اندر لکھا ہوا آتا ہے، وہ شخص رات کو اللہ رب العالمین وحدہ لا شریک کی عبادت کرتا ساری رات۔ اللہ اللہ تبارک و تعالی وحدہ لا شریک نے حکم فرما دیا کہ جبرائیل جلدی پہنچو، اس کے زمین پہ جانے سے پہلے اسے آرام سے زمین پہ کھڑا کر دو۔ ایمان والو، اب وہ شخص گھر میں جاتا ہے، بیوی پوچھتی ہے بتاؤ آج کھائیں گے کیا؟ کھانے کے لیے کچھ نہیں، سامان بھی نہیں، کچھ بھی نہیں، سب کچھ چھوڑ کر آگے۔ وہ کہتا ہے بلیے چھوڑ، آج میں اپنا آپ بچا کے آیا ہوں، میرا رب میری مدد کرے گا، اس لیے کہ آج اس سامان کو بھول جا، پیسے بھول جا، کچھ نہیں۔ ایک عورت ہوتی ہے، صبر نہیں کرتی، اس نے بڑی باتیں کی۔ اس نے کہا اللہ کی بندی، آج رات کو فائقہ گزار لیں گے، کچھ نہیں ہوتا۔ اور جب آدھی رات ہوئی اس نے بیوی سے کہا کہ آگ جلا دو، محلے والوں کو پتہ چل جائے کہ یہاں پہ روٹی پک رہی ہے، کھانے پینے کی اشیاء موجود ہیں۔ بڑی دیر کے بعد لوگ آگ لینے کے لیے اس گھر سے آئے، عورتیں آتی رہی، میاں بیوی دونوں بیٹھے ہوئے ہیں پریشانی کے عالم میں۔ ہر شخص آگ لے کے چلا جاتا، کوئی نہ پوچھتا کہ کیا وجہ ہے، کیوں بیٹھے ہو۔ ایک خاتون آتی ہے اور کہتی آگ لینی، کہا جاؤ تندور سے آگ لے لو۔ ایمان والو، جب وہ خاتون آگ لینے جاتی ہے تو عجیب انداز، عجیب کرشمہ، عجیب رب کی قدرت دیکھتی ہے۔ کیا دیکھتی ہے ایمان والو؟ اب اپنا ایمان تازہ کر لیجئے گا ایمان والا۔ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، رب میرے رب کی مدد دیکھیے گا، رب کریم وحدہ لا شریک کیسی مدد کرتا ہے۔ ایمان والو، جب رب کریم وحدہ لا شریک کسی کو عطا کرنا چاہے تو پھر بن دیکھے بن دیے بغیر حساب کے عطا فرماتا ہے۔ رب کریم کو کسی چیز کی لالچ نہیں، اس لیے کہ وہ وحدہ لا شریک ہے۔ ہم عاجز مسکین ہیں، ہم محتاج ہیں، وہ محتاج نہیں۔ وہ جب چاہے جو کچھ چاہے کرنا چاہے، وہ وحدہ لا شریک ان اللہ علی کل شیء قدیر ہے، وہ کر سکتا ہے۔ ایمان والو، جب عورت آگ لینے جاتی ہے، عورت عجیب دیکھتی ہے، کہتی ہے او خاتون تو وہاں شور سے باتیں کر رہی ہے، تیرے تندور میں تو روٹیاں پکی ہوئی ہیں، وہ جلنے والی ہیں۔
अल्लाह अकबर, हुजूर के ग़ुलामों, ये रोटियाँ किसी ने नहीं लगाई बल्कि रब के हुक्म से लगी हैं। अब जब बीवी ने देखा जाकर रोटियाँ उतार कर रोटी खाई, रब का शुक्र बजा लाया। अब बीवी लालच में आ गई। ईमान वालों, बीवी ने शौक से कहा, ओ तेरा तो रब से बड़ा राबता है, रब करीम से। हम गरीब हैं, कम माल है, हम हर वक्त मोहताज रहते हैं, खाने पीने का अनाज कम होता है। अपने रब से दुआ करो हमें महल मिल जाए, हमें पैसे मिल जाए, इतना ज़्यादा हम आराम से ज़िंदगी बसर करें। उसने कहा, ओ पगली, ना ये ख्वाहिश कर, ओ पगली, ना तू ऐसा कर, तू छोड़, रब की रज़ा पे राज़ी रह, कम पे राज़ी रह। लेकिन बीवी ने कहा, ना मुझे चाहिए। बीवी ने कहा मुझे चाहिए, बार बार इसरार किया। उसने कहा ठीक है। जब रात हुई, बीवी सो गई, शोर फिर अपने रब से हम कलाम आना शुरू हो गया। शोर ने मुसल्ला बछा लिया, रब के सामने तस्बीह और तहलील नवाफिल पढ़ना शुरू कर दिए, इबादत की। जब इबादत ख़त्म की, हाथ उठा के दुआ की और कहा, मौला वहदहू ला शरीक, मैं नहीं चाहता लेकिन मेरी बीवी चाहती है। रब करीम, हम गरीब हैं, इसको मालदार कर दे। अपने लिए नहीं मांगा बल्कि बीवी के लिए मांगा। एक हीरे का टुकड़ा जन्नत से होता हुआ रोशनी उसके कमरे में आ गया। जब कमरे में आ गया, उसने दुआ ख़त्म की, बीवी को उठाया, क्या ओ पगली उठ जा, जो चीज़ तू चाहती थी ना वो तुझे मिल गई। बीवी को हिलाया, बीवी ना उठी। दोबारा तीसरी बार जब हिलाया, बीवी ना उठी। आखिर बीवी जब उठी, कहा, ओ बदबख्त, तूने मुझे उठा दिया, अभी तो मैं जन्नत में अपने महल देख रही थी, जन्नत में अपने महल का मुशाहिदा कर रही थी जो रब करीम ने तेरे लिए बनाए हैं। और उसके अंदर एक सुराख था। मैंने मलाइका से पूछा, बताओ ये सुराख कैसा है? तमाम बिल्डिंग सही बनी हुई है, अच्छी बनी हुई है, हीरे जवाहरात याकूत हर चीज़ लगी हुई है, क्या वजह है? ये सुराख किस चीज़ का है? मलाइका ने कहा, तेरे शोर ने दुनिया में एक हीरा मंगवा लिया है। उसने कहा, ओ मेरे शोर, मैंने जन्नत में जो मकाम देखा, जन्नत में मैंने मर्तबा देखा, मुझे दुनिया में कोई ख्वाहिश नहीं, दुनिया में मुझे माल मुता मिले, बल्कि ना रब से दुआ करो, हम गरीबी में बसर कर लेंगे, रब करीम इसको वापस ले जाए। मैं नहीं चाहती जन्नत में तेरे महल में रहने की जगह पे कोई सुराख मौजूद हो। ईमान वालों, जब बंदा मोमिन का ईमान कामिल होता है, रब करीम गैब से मदद फरमाता है। इसीलिए तो मुस्तफ़ा करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को रब करीम ने हुक्म फरमा दिया, महबूब आप इन्हें फरमा दो, वइज़ा सअलका इबादी अन्नी फ़इन्नी क़रीब उजीबु दावत दाई इज़ा दआनी फलयस्तजीबू ली वलयुमिनु बी लअल्लहुम यरशुदून। जब भी मुझसे मदद तलब करोगे, जब भी पुकारोगे, मैं तुम्हारी मदद के लिए तुम्हारी पुकार सुनता भी हूँ और दुआ कबूल भी करता हूँ। तुम मांग कर देखो, मांगना तुम्हारा काम है, रब फरमाता है अता करना मेरा काम है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह अल्मग की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।